हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूँ असगर याद। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर में रातों रात चंद ही घंटों के अंदर बड़ी तब्दीली आ गई। अनवारुल हक जो कि स्पीकर असम्बली थे, वो वज़ीर आज़म बन गए। एक जमूत था जो टूटा। जमूत कैसे टूटा, इसमें क्या दिलचस्प चीज़ें थीं। इसमें जो आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली हुई है, वज़ीर आज़म तहरीक इंसाफ का ही बना है, लेकिन जो फॉरवर्ड ब्लॉक है उसका वज़ीर आज़म बना है और एक मिक्स चार जैसा सिस्टम बना है। इसमें कौन कौन सी पार्टियां शामिल हैं, तहरीक इंसाफ क्यों मुबारकबादें वसूल कर रही है और पीडीएम की जमातें क्यों मुबारकबादें वसूल कर रही हैं, किसको क्या हासिल हुआ, किसने क्या लूज़ किया, इसके अलावा इसकी क्या मुमासलत है इस्लामाबाद में हुकूमत की जो तब्दीली हुई थी उससे, और इसके अलावा किन किन लोगों ने जो नए वज़ीर आज़म बने हैं उनको वोट दिया और किन किन लोगों ने वोट नहीं दिया, और तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है इस तमाम मामले पर, तहरीक इंसाफ क्या कहती है, और इस तमाम मामले पर किसको सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है, उस पर भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा इसके बाद आज़ाद कश्मीर की सियासत में आगे क्या होगा। क्या आज़ाद कश्मीर की सियासत में अब सदर रियासत, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, बड़े जो ओहदे हैं वो किस किस के पास जाने वाले हैं, ये हम आपको इस तमाम सूरत हाल से हम आपको आगाह करेंगे। सबसे पहले हम आपको ये बताएं कि स्पीकर कानून साज असम्बली अनवारुल हक, चौधरी अनवारुल हक जो हैं वो नए वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। 48 वोट उन्हें मिले हैं ऐवान से और वो वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। बिम्बर से इनका ताल्लुक़ है। एक मरतबा ये स्पीकर भी रह चुके हैं इससे पहले और वज़ीर भी रह चुके हैं, और चौधरी सिबतुल्लाह के ये साहबजादे हैं, एक लेगेसी ये रखते हैं। अभी स्पीकर कानून साज असम्बली थे। इनकी जो इंतखाब है, ये जमूत कैसे टूटा है, शेड्यूल में दिलचस्प चीज़ें क्या है। जमूत जो है दिन 11 बजे फिर 2 बजे का इजलास था और फिर अफ्तारी के बाद इजलास का कहा गया, और अचानक रात को ये खबर सामने आई 10 साढ़े 10 बजे के बाद कि एक फॉरवर्ड ब्लॉक बना है और फॉरवर्ड ब्लॉक स्पीकर चौधरी अनवारुल हक की सरबराही में बना है, तहरीक इंसाफ में बना है, और ये अब इसके पीडीएम के साथ रब्ते जो है वो हुए हैं। पीडीएम के साथ मुज़ाकरात जो है वो कामयाब हुए, जिसके बाद दिलचस्प चीज़ ये है कि रात को शेड्यूल जारी किया। तकरीबन 12 बजे के बाद ये शेड्यूल जारी हुआ और 12:40 का वक्त रखा गया कागजात नामजदगी जमा करवाने के लिए, और 12:55 से 1:10 तक रात का जो वक्त है इसमें कागजात की जांच पड़ताल का वक्त रखा गया, और 1:20 तक 1:10 से 1:20 तक कागजात की वापसी का वक्त था, और 1:25 तक जो थी हतमी फहरिस्त जारी होने का वक्त था। ये तमाम जो सूरत हाल थी, इसमें कोई दूसरा उम्मीदवार जो है वो सामने नहीं आया। सेक्रेटरी असम्बली ने शेड्यूल जारी किया और अनवारुल हक, चौधरी अनवारुल हक बिला मुकाबला वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के मुंतखब हो गए। अब ये देखना यह है कि इसमें और इस्लामाबाद की जो हुकूमत की तब्दीली थी इसमें क्या मुमासलत है। एक मुमासलत तो इम्पोर्टेंट ये है कि रात के वक्त, वो भी रात के वक्त इजलास था। दिन सारा इसी तरह लंबी लंबी तकरीरें होती रहीं, वक्फे होते रहे, इजलास ताख़ीर का शिकार होता रहा। रात को जाकर रमज़ान का ही महीना था, रात की आखिरी पहर जो है जाके 12 बजे के बाद इजलास शुरू हुआ और हुकूमत की तब्दीली हुई। यहाँ भी यही सिलसिला हुआ। शेड्यूल वहाँ भी इसी तरह जो वोटिंग थी, और यहाँ भी वोटिंग इसी तरह जो है वो इनेकाद हुआ। बहुत सारी चीज़ों में मसलत है। रात के पिछले पहर ये हुकूमत की तब्दीली हुई है, क्योंकि अभी तक जो मामला चल रहा था ये हुकूमत तहरीक इंसाफ के पास ही थी, और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अभी भी हुकूमत तहरीक इंसाफ के पास है। इस पर भी आगे जाएंगे। लेकिन किन किन लोगों ने वोट दिया, सबसे पहले ये है, इसमें मुस्लिम लीग नून ने, तहरीक इंसाफ ने, पीपल्स पार्टी के अरकान ने वोट दिया है, और किन लोगों ने, चंद लोगों ने वोट नहीं दिया। 4 लोग जो थे वो जिन्होंने वोट नहीं दिया, उनमें सरदार अतीक अहमद ख़ान जो है, हसन इब्राहिम हैं, अली शान सुनी हैं, और शाहिदा सगीर हैं जिन्होंने वोट नहीं दिया। इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आज़ाद कश्मीर की जो तहरीक इंसाफ है इसका मौक़िफ़ सामने आया है, और जो सदर हैं तहरीक इंसाफ के, सरदार तनवीर इलियास, उन्होंने ये कहा है कि ये नामज़दगी जो है वो तहरीक इंसाफ की जानिब से नहीं की गई। ये नामज़दगी जो है ये चौधरी अनवारुल हक ने गेम की है,
اور یہ نامزدگی عمران خان کی جانب سے نہیں کی گئی. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی غلط چیزیں بتائی ہیں، عمران خان کو بھی غلط بتایا ہے، اور وہ اس طرح کر کے ایک گیم انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن جو سب سے بڑا اس تمام معاملے میں ہاتھ ہوا ہے وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے. اور اس تمام معاملے میں بیرسٹر سلطان محمود چودھری اب صدارت سے فارغ ہوتے ہوئے یا صدارت سے ہاتھ دھوتے ہوئے نظر آتے ہیں. بیرسٹر سلطان محمود چودھری کے ساتھ فارورڈ بلاک انہوں نے ایک بنایا تھا تحریک انصاف میں، اور 5 اراکین اس کے فارورڈ بلاک میں تھے، اور یہ پی ڈی ایم کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ حتمی مذاکرات میں تھا. معاہدہ تقریباً طے پا گیا تھا، اور معاہدہ یہ تھا کہ چودھری رشید جو بیرسٹر سلطان کے امیدوار ہیں ان کو پرائم منسٹر جو ہے وہ بنایا جائے گا، اور 3 ماہ کے بعد بیرسٹر سلطان محمود خود وزیر اعظم بنیں گے. اس میں پیپلز پارٹی میں شدید اختلافات سامنے آئے تھے، پی ڈی ایم میں شدید اختلافات سامنے آئے تھے، لیکن آپشن کوئی موجود نہیں تھا. اب صورتحال جب یہ ہوئی کہ یہ جو ایک فارورڈ بلاک بنا ہے، ان فارورڈ بلاک کے جو ارکان ہیں، جو چودھری انوار الحق کی سربراہی میں فارورڈ بلاک بنا ہے، اس میں چودھری انوار الحق ہیں، اظہر صادق ہیں، ماجد خان ہیں، اکبر ابراہیم ہیں، رفیق نیر ہیں، چودھری ریاض ہیں، تقدیس گیلانی صاحبہ ہیں، پیر مظہر سعید ہیں، اور جاوید بٹ ہیں، ملک ظفر ہیں، انصر عبدالی اور سردار محمد حسین ہیں. یہ لوگ ہیں جن کی جو فارورڈ بلاک ایک نیا جو فارورڈ بلاک ہے بنا ہے، اور جس کے بعد جو ہے وہ چودھری انوار الحق وزیر اعظم جو ہے وہ اس فارورڈ بلاک کی جانب سے نامزد ہوئے اور مذاکرات ہوئے. اب بیرسٹر سلطان کے جو معاملات تھے وہ ختم ہو چکے ہیں، فنش ہو چکا ہے معاملہ. بیرسٹر سلطان اب اقتدار کی راہداریوں سے دور ہو چکے ہیں. ان کا اب گروپ بھی جو ہے وہ بھی اقتدار میں نہیں ہے، اور ان کے مذاکرات پی ڈی ایم کے ساتھ بھی ناکام ہو چکے ہیں، اور وہ اب اس تمام معاملے میں سب سے زیادہ لوزر اگر ہیں تو بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہیں، جنہوں نے ایک لالچ کر کے فارورڈ بلاک کر کے اپنا ایک اقتدار بنانے کی کوشش کی. لیکن یہ عمران خان نے ان کے ساتھ کیا، تحریک انصاف نے ان کے ساتھ کیا، پی ڈی ایم نے ان کے ساتھ کیا، لیکن یہ ان کے ساتھ ایک ہاتھ ہو گیا ہے. اس کے بعد تمام جو سچویشن ہے آگے کی ہے کہ آگے کیا ہوگا. اور پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ہے وہ اس وقت ملا جلا رجحان ہے. سوشل میڈیا کے کچھ گروپس جو ہیں وہ اس کو پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے وہ قرار دے رہے ہیں، لیکن اکثریت جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو زیادہ تر لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو وزیر اعظم ہے وہ ہے. اب آگے کیا ہوگا؟ آگے بیرسٹر سلطان محمود چودھری جو ہیں، جو پریزیڈنٹ آزاد کشمیر ہیں، وہ اس بات پہ ان تمام جماعتوں نے اتفاق کر لیا ہے کہ وہ پریزیڈنٹ اب نہیں رہیں گے. صدر جو ہے، زیادہ اتفاق اس بات پر ہو گیا ہے کہ صدر جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو دیا جائے گا، اور ممکن ہے کہ اسپیکر قانون ساز اسمبلی کا عہدہ بھی پیپلز پارٹی کو دیا جائے. اس کے علاوہ جو سینئر وزارت ہے وہ مسلم لیگ نون کے پاس جائے گی. اور یہ تمام اس میں ون اینڈ لوز والی چیزیں ہیں. اس میں مزید جو روشنی ہے وہ آنے والے دنوں میں ایک ہم رکھیں گے. لیکن مکس اچار ٹائپ ایک نظام بنا ہے جس میں کسی کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا بنا ہے، کیا ہوا ہے. اور فاروق حیدر صاحب ہیں، وہ جناب ہاتھ کھڑے کر کے جشن منا رہے ہیں، اور ان کے ساتھ جاوید بٹ صاحب ہیں جو کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ میں عمران خان کا کھلاڑی ہوں. تو کس کی جیت ہوئی ہے، کس کی ہار ہوئی ہے؟ اور خاص طور پر پی ڈی ایم، کیونکہ وزیر اعظم تحریک انصاف کا بنا ہے، تو پی ڈی ایم کے لیے یہ کتنا سازگار ہے. آنے والے دنوں میں جب کابینہ کی تشکیل ہوگی، کیا گروپ تشکیل پائے ہیں، کیا اس میں آگے ڈیولپمنٹ ہوگی، آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.